उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। तुम्हारी बात दुरुस्त है, हम किसी शैतानी चक्कर में फंस गए हैं, लेकिन अब हमने यहाँ से बाहर हाल निकलना है, इमरान ने कहा और फिर उछलकर खड़ा हो गया। जोसेफ भी खड़ा हो गया। अब उस जगह जहाँ वो मौजूद थे खासी रोशनी सी हो गई। ये रोशनी छत के करीब से आ रही थी। इस रोशनी में उन्होंने देखा कि एक बड़ा खासा कमरा था जिसकी दीवारें कच्ची मिट्टी की थी, लेकिन इनमें कोई दरवाज़ा ना था और ना खिड़की। इमरान ने दीवारों पर हाथ मारा, लेकिन दीवारें बेहद मोटी और मजबूती थी। इमरान के चुस्त जिस्म पर रात का लिबास था, इसलिए उसके पास किसी किस्म का कोई असलाह भी मौजूद ना था, हत्ता कि खंजर भी ना था। और जाहिर है नाखूनों में मौजूद प्लेटों की मदद से वो इस कदर मजबूत दीवार को खोद ना सकता था। अभी इमरान जायजा ले रहा था कि अचानक छत के करीब से जहां से रोशनी दीवार से निकलकर अंदर आ रही थी, एक छोटी सी खिड़की खुली और उसके साथ ही तेज रोशनी अंदर आने लगी। इमरान और जोसेफ दोनों चौंक कर इधर देखने लगे। दूसरे लम्हे उस खिड़की में से एक बूढ़े आदमी का चेहरा नजर आने लगा। ये अफ्रीकी ही था, लेकिन इसके चेहरे पर शैतानियत जैसे सबक नजर आती थी। आंखों में तेज सुर्खी थी। उसने सर पर स्याह रंग की अजीब सी साख्त की टोपी पहनी हुई थी, जैसे स्प्रिंग का लपेटा किया हो। तुम दोनों ज्यादा स्याह मोहब्बत में हो और अब तुम दोनों यहाँ से कभी ना निकल सकोगे और यहाँ भूख प्यास से एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाओगे, इस बूढ़े ने गूंजदार आवाज में कहा। मेरा नाम याबस है और मैं स्याह मोहब्बत का पुजारी हूँ, इस बूढ़े ने जवाब दिया। हमें यहाँ क्यों कैद किया गया है और किसने ऐसा किया है? इमरान ने कहा। ये सब कुछ बड़े शैतान के हुक्म पर किया गया है। बड़े शैतान ने जनाब मौत को हुक्म दिया कि तुम्हें हलाक किया जाए, क्योंकि अखनो कबीला सरदार कुंटेला के खिलाफ तुम्हारी इमदाद हासिल कर रहा था और सरदार कुंटेला बड़े शैतान का खास चेला है। इसलिए बड़े शैतान ने मंसूबे बनाने के माहिर अपने खास जनाब मौत को हुक्म दिया कि तुम्हें इससे पहले हलाक कर दिया जाए। चूंकि तुम्हारी पुश्त पर रोशनी की ताकतें थी, इसलिए वो तुम पर बराह रास्त हाथ न डाल सकता था। चुनाचा जब मौग ने अफ्रीका की सबसे बड़ी शैतान जादूगर ने वटोली की खिदमात हासिल की और वटोली ने तुम्हें तुम्हारी ख्वाबगाह से उठाकर यहाँ पहुँचाया। चूंकि तुम्हारा ये अफ्रीकी साथी विश डॉक्टरों का पसंदीदा आदमी है, इसलिए जनाब को मौत का खतरा था कि कहीं ये तुम्हारी मदद ना करे। ये भी तुम्हारे साथ इसलिए इधर पहुंचा दिया गया। यहाँ ना बाहर का कोई आदमी तुम्हारी मदद कर सकता है और ना ही कोई विच डॉक्टर और ना कोई रोशनी की ताकत। तुम यहाँ भूख प्यास से एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाओगे, इस बूढ़े पुजारी याबस ने तफसील बताते हुए कहा। क्या तुम इंसान हो या जिन? इमरान ने पूछा। तुम्हारे इस सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता। मैंने तुम्हें ये सारी बातें इसलिए बताई हैं कि तुम ख्वामख्वाह यहाँ से निकलने के लिए अपने आप को हल्का ना करते फिरो। अलबत्ता अगर अपनी रूह शैतान के हवाले कर दो तो फिर तुम्हें यहाँ से रिहाई मिल सकती है और शैतानी ताकतें भी। मैं कल फिर आऊँगा, इस बूढ़े पुजारी ने कहा। उसके साथ उसका चेहरा गायब हो गया और फिर वो खिड़की भी। जो कुछ भी था इस बारे में भी बाद में गौर कर लेंगे, फिलहाल हमें यहाँ से निकलना है, इमरान ने कहा। शैतान की स्याह मोहब्बत से कोई नहीं निकल सकता बॉस, ये बात पूरी दुनिया में मशहूर है, जोसेफ ने कहा। होगी मशहूर, लेकिन दुनिया का कोई ऐसा मसला नहीं है जिसका कोई हल ना हो। मुझे सोचने दो, इमरान ने कहा और जोसेफ खामोश हो गया। इमरान वाकई यहाँ से निकलने के बारे में सोच रहा था। ये बात तो तय थी कि यहाँ बहरहाल कोई ना कोई दरवाज़ा मौजूद है जिसके जरिए इन दोनों को अंदर लाया गया होगा और इमरान इस दरवाजे को तलाश करना चाहता था। फिर उसे ख्याल आया कि जहाँ ये खिड़की खुली थी वहाँ दरवाज़ा हुआ और ये कमरा ज़मीन के अंदर कुएं के अंदाज में बनाया गया है। जोसेफ, तो मुझे कांधों पर उठा लो, मैं इस जगह को चेक करना चाहता हूँ जहाँ से इस बड़े पुजारी ने बात की थी, इमरान ने कहा। तो जोसेफ नीचे बैठ गया। इमरान उसके कांधों पर चढ़ गया तो जोसेफ खड़ा हो गया, लेकिन उसके बावजूद इमरान के हाथ छत तक ना पहुंच सके। छत काफी बुलंदी पर थी। इमरान ने वापस नीचे छलांग लगा दी। बॉस, एक बात मुझे याद आ गई। ओ ठहरो, मुझे सोचने दो, हम यहाँ से निकल सकते हैं, यकलक जोसेफ ने मुसरत भरे लहजे में कहा। उसके साथ वो तेजी से आगे बढ़ा और उसने इस कमरे की दीवार पर अपनी उंगली से अजीब लेकिन बड़ी बड़ी लकीरें डालना शुरू कर दी। इमरान खामोश खड़ा उसे देखता रहा। काफ़ी देर तक जोसेफ उंगली से दीवार पर लकीरें डालता रहा। वो लकीरों को अजीब अंदाज में डाल रहा था जैसे कोई निशान बना रहा हो, और फिर वो पीछे हटकर खड़ा हो गया। बॉस, अभी ये दीवार टूट जाएगी और हम आज़ाद हो जाएंगे, जोसेफ ने इंतहाई यकीन भरे लहजे में कहा। और फिर 4-5 मिनट भी गुजरे होंगे कि यकलख्त एक खौफनाक धमाका हुआ और कमरे के अंदर मिट्टी का बादल सा भर गया। इमरान ने बेख्तियार सांस रोक लिया। चंद लम्हों बाद जब मिट्टी का बादल बैठ गया तो वाकई सामने दीवार का एक बड़ा हिस्सा गायब था और बाहर मौजूद दरख्त और झाड़ियां साफ दिखाई दे रही थी। वेरी गुड जोसेफ, आओ, इमरान ने मुसरत भरे लहजे में कहा और तेजी से इस सुराख से निकलकर दूसरी तरफ आ गया।
اس کے پیچھے ہی جوزف بھی باہر آ گیا۔ وہ واقعی ہی گھنے جنگل میں موجود تھے اور جس جگہ سے وہ نکلے تھے وہ واقعی ہی محبت تھا، اور باہر آتے ہی عمران کے ذہن پر جیسے پڑا ہوا پردہ ہٹ گیا۔ اس نے بے اختیار اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیا۔ باس، مجھے یاد آ گیا، ایک بار وچ ڈاکٹر حقانی نے مجھے بتایا کہ ماجورا کا نشان جس جگہ بنایا جائے وہ جگہ شیطان اور گندی روحوں سے پاک ہو جاتی ہے۔ چنانچہ میں نے دیوار پر ماجورا کا نشان بنا دیا اور آپ نے دیکھا باس کی وچ ڈاکٹر حقانی کی بات درست ثابت ہوئی۔ جوزف نے انتہائی مسرت بھرے لہجے میں کہا، وچ ڈاکٹر حقانی روحوں کا عامل تھا نا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں، وچ ڈاکٹر حقانی روحوں کا بہت بڑا عامل تھا۔ روحیں اس کے قبضے میں تھی، اچھی اور بری تمام روحیں، جوزف نے جواب دیا۔ بہرحال تمہارے اس وچ ڈاکٹر کہانی کا بھی شکریہ کہ اس نے تمہیں یہ بات بتا دی تھی جو آج کام آ گئی ہے۔ آؤ اس معبد کو دیکھیں، وہاں وہ بوڑھا پجاری موجود ہوگا، عمران نے کہا۔ او نہیں باس، ہم دوبارہ اس میں داخل نہیں ہوں گے، ہمیں یہاں سے فوراً نکل جانا چاہیے، جوزف نے خوفزدہ سے لہجے میں کہا۔ فکر مت کرو، اب یہ شیطان اور اس کی ذریات ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکیں گی۔ آؤ، عمران نے کہا اور تیزی سے مڑ کر اس محبت کی دوسری طرف پہنچ گیا، لیکن پھر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ محبت چاروں طرف سے بند تھا، اس میں کوئی دروازہ وغیرہ کہیں بھی موجود نہ تھا۔ عجیب سلسلہ ہے۔ بہرحال اب ہمیں کسی آباد جگہ پہنچنا چاہیے، آؤ، عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ یہاں سے قریب ہی کوئی آبادی موجود ہے، میں وہاں رہنے والوں کی بو سونگھ رہا ہوں۔ آؤ باس، جوزف نے کہا اور تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ عمران چونکہ جانتا تھا کہ جنگل میں پہنچتے ہی جوزف کی مخصوص صلاحیتیں جاگ اٹھتی ہیں، اس لیے اسے معلوم تھا کہ واقعی قریب ہی کوئی آبادی موجود ہوگی، اس لیے وہ جوزف کے پیچھے چل پڑا۔ ویران علاقے میں بنے ہوئے محبت کے ایک کمرے میں موگ آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھی لیکن چہرے پر شدید غصے اور خشونت کے تاثرات نمایاں تھے۔ اس کے چہرے پر عام حالات میں چلنے والی آگ کے شعلے اس قدر زیادہ تیز دکھائی دے رہے تھے۔ اسی لمحے کمرے کے کھلنے کے دروازے سے یابس اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات نمایاں تھے اور اس کا جسم لرز رہا تھا۔ وہ موگ کے سامنے دوزانوں ہو کر بیٹھ گیا۔ آقا موگ، تمہارا خادم حاضر ہے، یابس نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا تو موگ کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ تو تم ناکام رہے ہو، تم ان دو انسانوں کو شیطان محبت سے نکلنے سے نہیں روک سکے، کیوں؟ موگ نے انتہائی کڑکدار لہجے میں کہا۔ آقا، میں تو مطمئن تھا کہ وہ کسی صورت بھی یہاں سے نہیں نکل سکیں گے، لیکن نہ جانے کس طرح وہ نکل گئے۔ میں جب گیا تو عقبی دیوار ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ دونوں غائب تھے، یابس نے انتہائی خوفزدہ لہجے میں کہا۔ تمہیں معلوم ہے کہ اس ناکامی کی مجھے کیا سزا ملی ہے؟ موگ نے انتہائی غصے لہجے میں کہا۔ خادم کیسے جان سکتا ہے آقا؟ یابس نے کہا۔ مجھے بڑے شیطان نے دربار سے نکال دیا ہے اور مجھے حکم دیا ہے کہ اگر میں نے 1 ماہ کے اندر اس انسان کو ہلاک نہ کیا تو مجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فنا کر دیا جائے گا۔ موگ نے ایسے لہجے میں کہا جیسے وہ بول نہ رہا ہو بلکہ یابس کے جسم پر کوڑے برسا رہا ہو۔ ہم بے بس تھے آقا، یابس نے آہستہ سے کہا۔ میں نے تمہیں فنا کر دینے کا فیصلہ کر لیا ہے اور یہ سب تمہاری ناکامی کی وجہ سے ہوا ہے، تم نے ان کی حفاظت نہیں کی، موم نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ آقا، میں بے بس تھا، آقا میں یابس ہوں اور یابس کا مطلب ویران ہوتا ہے، اس لیے میں ویرانے میں تو کام کر سکتا ہوں۔ آپ نے مجھے جنگل میں بھیج دیا، میں وہاں کیسے رہ سکتا تھا، اس لیے مجھے ویرانے میں آنا پڑا اور اس دوران وہ دونوں نکل گئے، یابس نے اپنے طور پر دلیل دیتے ہوئے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ تمہارے آقا موگ نے غلطی کی ہے، تم مجھ پر الزام لگا رہے ہو، اپنے آقا پر جا فنا ہو جاؤ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، موگ نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی یابس کے جسم میں خوفناک آگ بھڑک اٹھی، اس کے چیخنے چلانے کی آوازوں سے کمرہ گونج اٹھا اور پھر یہ چیخیں مدھم پڑتے پڑتے کراہوں میں تبدیل ہوئیں اور پھر وہ خاموشی سے چھا گئی۔ چند لمحوں بعد جہاں یابس موجود تھا وہاں راکھ کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ موگ نے ہاتھ سے اشارہ کیا تو راکھ اس طرح ہوا میں اڑتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی جیسے کمرے میں تیز ہوا چل رہی ہو، جبکہ کمرے کا ماحول پرسکون تھا۔ اب میں کیا کروں، کیسے اس کا خاتمہ کروں؟ موگ نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور پھر اچانک وہ چونک پڑا۔ ہاں، مجھے ایسا ہی کرنا چاہیے، لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، مجھے اسے ہلاک کرنے کے لیے کسی انسان کو استعمال کرنا چاہیے، موگ نے اچانک بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے آنکھیں بند کر لی،
थोड़ी देर बाद उसने आंखें खोली और मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ा। अचानक उसका जिस्म गायब हो गया। अब कमरा खाली था। फिर मॉग ने आंखें खोली तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट तेज हो गई। वो पाकिशिया में मौजूद एक शानदार होटल के उकबी तरफ गली में मौजूद था। उसके जिस्म पर इंतहाई शानदार लिबास था। उसने अपने चेहरे पर हाथ फेरा और तेजी से गली से सड़क की तरफ बढ़ गया। वो सड़क का चक्कर काटता हुआ होटल के सामने रुक गया। वहां इंसानों का काफी हजूम था। औरतें और मर्द होटल में आ जा रहे थे। मॉग बड़े वकार से कदम बढ़ाता उनके दरमियान से गुजरता हुआ होटल के मेन गेट की तरफ बढ़ता चला गया। होटल के हाल में दाखिल होते ही वह सीधा अल्फट की तरफ से बढ़ गया और चंद लम्हों बाद होटल की तीसरी मंजिल पहुंच गया। तीसरी मंजिल के कमरा नंबर 8 का दरवाजा बंद था। मॉग ने दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला तो दरवाजे पर एक गैर मुल्की मौजूद था। ये लंबे कद और भारी जिस्म का एक्रीमियन था। इसका चेहरा लंबूतरा था और चेहरे के तासुरात से वो खासा बेरहम और सफाक आदमी नजर आ रहा था। चलो अंदर, तुमसे काम है, मॉग ने सर्द लहजे में कहा तो गैर मुल्की एक तरफ हट गया और मॉग तेजी से अंदर दाखिल हो गया। इस गैर मुल्की ने दरवाजा बंद कर दिया। तुम कौन हो? गैर मुल्की ने दरवाजा बंद करके मुड़ते हुए हैरत भरे लहजे में कहा। बैठो, तुम्हारे फायदे का काम है, मॉग ने इस तरह सर्द लहजे में कहा तो गैर मुल्की के चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। लेकिन वो कुर्सी पर बैठ गया जबकि उसके सामने दूसरी कुर्सी पर मॉग बैठ गया। मेरा नाम मॉग है, मेरा ताल्लुक मिस्र से है और मुझे मालूम है कि तुम्हारा नाम क्लाइड है और तुम्हारा ताल्लुक एक्रीमिया से, और तुम एक्रीमिया में एक तंजीम काफास के मेंबर हो। ये तंजीम पेशावर कातलों की तंजीम है और तुम यहाँ भी एक बहुत बड़े ताजिर को कत्ल करने आए हो और मैं भी तुम्हें ऐसा ही काम देना चाहता हूँ। मुआवजा भी सबसे ज़्यादा दूंगा और जिससे मैं हलाक करना चाहता हूँ वो एक आम सा आदमी है जो एक फ्लैट में अपने बावर्ची के साथ रहता है। तुम उसे आसानी से हलाक कर सकते हो, मॉग ने कहा। उसके साथ ही उसने कोट की जेब में बड़ी मालियत के डॉलरों की कई बंडल निकालकर मेज पर क्लाइड के सामने रख दिए। ये पेशगी है, जब तुम काम कर लोगे उससे डबल मजीद दूंगा, मॉग ने कहा। तुम कौन हो और तुम मेरे बारे में कैसे जानते हो? क्या तुम्हारा ताल्लुक पुलिस से है या इंटेलिजेंस से? क्लाइड ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैंने बताया है कि मेरा ताल्लुक मिस्र से है और मेरा नाम मॉग है और बस इससे ज़्यादा जानना तुम्हारे फ़ायदे में नहीं है। रही ये बात कि मेरा ताल्लुक इंटेलिजेंस से है तो पुलिस और इंटेलिजेंस वाले इस तरह भारी रकमें नहीं दिया करते। मैंने तुमसे कोई रसीद तो तलब नहीं की। और रही ये बात कि मैं तुम्हारे बारे में कैसे जानता हूँ तो मैं तुम्हारे बॉस ब्रॉक के बारे में भी पूरी तफसील से जानता हूँ और मुझे तो ये भी मालूम है कि तुम अब तक कितने अफराद को हलाक कर चुके हो। मुझे इन सब अफराद के नामों और पतों का भी इल्म है, इसलिए तुम इन चक्करों में ना पड़ो और काम करो बस, मॉग ने तेज तेज लहजे में कहा। सॉरी, ना मैं पेशावर कातिल हूँ, ना ही मैंने आज तक किसी को कत्ल किया है, ना मेरा किसी तंजीम से कोई ताल्लुक है, मैं तो बिजनेसमैन हूँ, क्लाइड ने जवाब देते हुए कहा। ओके, अगर तुम दौलत नहीं कमाना चाहते तो ना सही, काम तो बहरहाल तुम्हें ही करना होगा। मॉग ने मेज पर पड़े हुए डॉलरों के बंडल उठाकर वापस जेब में डाले। उसके साथ ही उसने यकलख्त एक हाथ बढ़ाकर सामने बैठे हुए क्लाइड के मुंह पर इस तरह रख दिया कि उसके नीचे पंजे ने क्लाइड के पूरे चेहरे को ढांप लिया। क्लाइड के दोनों बाजू उसके हाथ को हटाने के लिए उठे लेकिन बेचान होकर गिर पड़े। वो साकित बैठा हुआ था। तुम किंग रोड के फ्लैट नंबर 200 पर जाओगे, वहां इमरान नाम का आदमी है, उसे हलाक करोगे और जब तक तुम उसे हलाक नहीं करोगे इस वक्त तक तुम कोई काम नहीं करोगे और तुमने इमरान को हर हालत में हलाक करना है, हर हालत में, मॉग ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। और उसके साथ ही उसने हाथ हटाया तो साकित बैठे हुए क्लाइड के जिस्म ने बेख्तियार छुरछुरी ली। उसकी आंखें भी सुर्ख हो गई। जाओ और जो मैंने कहा है वो करो, मॉग ने कहा तो क्लाइड खामोशी से उठा और तेज तेज कदम उठाता दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मॉग इस तरह खामोश बैठा रहा। क्लाइड ने दरवाज़ा खोला और कमरे से बाहर आ गया। अब ये उसे हर सूरत में हलाक करेगा और फिर मैं दोबारा बड़े शैतान के दरबार में जगह पा लूंगा, मॉग ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके साथ ही उसने आंखें बंद कर ली। चंद लम्हों बाद जब उसकी आंखें खुली तो वो इसी इंसानी रूप में एक वीरान इलाके में मौजूद था। यह रेलवे लाइन की पटरी गुजर रही थी और दूर दूर तक कोई इंसान नजर न आ रहा था। मॉग तेज तेज कदम उठाता एक तरफ पड़े हुए गंदगी के ढेर की तरफ बढ़ गया। लेकिन अभी वो इस ढेर के करीब पहुंचा ही था कि अचानक ढेर के पीछे से एक आदमी निकला और फिर उससे पहले कि मॉग संभलता वो शख्स यकलक चीखता हुआ इस पर किसी भूखे अकाब की तरह टूट पड़ा और दूसरे लम्हे मॉग का जिस्म उसके हाथ में हवा में उठा हुआ था। मॉग ने अपने आप को छुड़ाने की बेहद कोशिश की लेकिन सिवाय हाथ पैर मारने के वो कुछ भी ना कर पा रहा था। हा, आज काबू आए हो मॉग, मुझे बड़ी मुद्दत से तुम्हारी तलाश थी। हा,
اب میں تمہیں فنا کر دوں گا، اس آدمی نے کہا جس کا چہرہ ویران سا تھا اور جس کے جسم پر چیتڑے سے لٹک رہے تھے، بال گرد اور مٹی میں اٹکے ہوئے تھے، لیکن اس کا جسم کافی مضبوط تھا اور اس کی آنکھوں میں تیز چمک تھی۔ چھوڑ دو مجھے، چھوڑ دو، موگ نے بڑی طرح مچلتے ہوئے کہا۔ کیسے چھوڑ دوں؟ تم گندگی کے کیڑے ہو، شیطان کی ذریت کو چھوڑ دوں تاکہ تم انسان کو گمراہ کرتے رہو؟ مجھے معلوم ہے کہ تمہاری وہ حیثیت نہیں رہی، تمہارے شیطانی اختیارات چھین لیے گئے ہیں، اس لیے اب تم نہ اپنے اصل جون میں آ سکتے ہو اور نہ ہی تم اب کچھ کر سکتے ہو۔ اس آدمی نے حسیانی انداز میں کہکا لگاتے ہوئے کہا، میں تمہیں دولت دوں گا جتنی تم چاہو، تمہیں ہر وہ چیز دوں گا جو تم مانگو گے، مجھے چھوڑ دو۔ موگ نے انتہائی بے چین سے لہجے میں کہا، مجھے دولت کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے دولت کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے تو اپنی ڈیوٹی انجام دینی ہے۔ اسی آدمی نے ایک بار پھر کہکا لگاتے ہوئے کہا اور پھر وہ موگ کو دونوں ہاتھوں پر اٹھائے تیزی سے آگے بڑھتا چلا گیا۔ موگ مسلسل ہوا میں ہاتھ پیر چلا رہا تھا، لیکن اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے جسم میں معمولی سی بھی طاقت نہ رہی ہو، جبکہ وہ آدمی موگ کو اس طرح اٹھائے ہوئے تھا جیسے بچے کسی کھلونے کو اٹھاتے ہیں۔ موگ اس کی منتیں کرتا رہا، اسے لالچ دیتا رہا، لیکن وہ آدمی مسلسل ہسیانی انداز میں کہہ کے لگاتا ہوا ریل کی پٹری کو کراس کر کے اس طرف ویران علاقے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ پھر وہ ایک جھونپڑی کے پاس جا کر وہ رک گیا۔ باہر آؤ جیون بابا، دیکھو میں کسے لے آیا ہوں، اس آدمی نے اونچی آواز میں کہا تو جھونپڑی کا دروازہ کھلا اور اس جیسا ہی ایک مجھول سا بوڑھا باہر آ گیا۔ ارے واہ، یہ تو موگ ہے شیطانی ذریت، یہ کہاں سے ہاتھ لگ گیا تمہارے جانو؟ اس بوڑھے نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، بعد میں بتاؤں گا، جلدی کرو، آگ جلاؤ تاکہ اسے فنا کر دیا جائے۔ اس آدمی نے جس نے موگ کو اٹھایا ہوا تھا کہا تو بوڑھا تیزی سے واپس جھونپڑی میں چلا گیا۔ چند لمحوں بعد جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ٹوٹا پھوٹا کنستر تھا، دوسرے ہاتھ میں ایک ماچس کی ڈبیا۔ پھر آگے بڑھ کر اس نے قریب ہی موجود ایک خشک جھاڑیوں کے ڈھیر پر کنستر میں موجود گاڑھا سا محلول پھیلا کر انڈیلا اور جلدی سے تیلی جلا کر اس نے آگ لگا دی۔ دوسرے لمحے آگ اس قدر تیزی سے بھڑک اٹھی جیسے آتش فشاں بھرتا ہو۔ چھوڑ دو مجھے، چھوڑ دو اور ساری دنیا کی دولت لے لو، مجھے چھوڑ دو، میں تمہارا غلام بن کر رہوں گا، موگ نے انتہائی خوف زدہ انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ کیسے چھوڑ دوں تمہیں شیطان کی چیلے، کیسے چھوڑ دوں؟ اس آدمی نے جسے جانو کہا گیا تھا ہسیانی انداز میں کہکا مارتے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے موگ کو اچھال کر اس بھڑکتی ہوئی آگ میں پھینک دیا۔ موگ حلق سے ہولناک چیخیں نکلنے لگی، اس کے پورے جسم میں آگ بھڑک اٹھی تھی اور پھر اس کے ہوش و حواس سب اس آگ میں فنا ہوتے چلے گئے۔ عمران کو افریقہ سے آئے ہوئے آج دوسرا روز تھا۔ جوزف اور وہ دونوں اس شیطانی محبت سے نکل کر قریبی آبادی میں پہنچ گئے تھے۔ یہ آبادی افریقی مزدوروں کی تھی جو قریبی گاؤں میں لگی ہوئی لکڑی کی چوٹی سے فیکٹری کے لیے درخت کاٹتے تھے۔ انہیں اس گاؤں میں پہنچا دیا گیا اور پھر وہاں سے وہ فیکٹری کے مینیجر کی کار میں لفٹ لے کر قریبی شہر پہنچے۔ انہوں نے مینیجر سے یہی کہا تھا کہ وہ سیاح ہیں اور جنگلات دیکھتے دیکھتے پھٹک گئے تھے۔ قریبی شہر پہنچ کر عمران نے بڑے شہر جانے والی ایک کار میں لفٹ لے لی۔ انہیں گاؤں میں ہی معلوم ہو گیا تھا کہ وہ افریقی ملک ٹاگو میں ہیں۔ کار میں لفٹ لے کر وہ ٹاگو کے دارالحکومت حصاری پہنچ گئے۔ عمران چاہتا تو حصاری کے کسی جوئے خانے میں بھاری رقم جیت سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا کرنے کی بجائے ایک آدمی کو کہہ کر قریبی ملک ماٹاپی میں پاکیشیا سیکرٹ سروس کے لیے کام کرنے والے ایک آدمی پوبے کو فون کیا اور پوبے ٹاگو پہنچ گیا اور پھر پوبے کی مدد سے وہ دونوں افریقہ سے فلائٹ کے ذریعے واپس پاکیشیا پہنچ گئے۔ یہاں پہنچ کر جب عمران کو معلوم ہوا کہ وہ سلیمان کو یہ کہہ کر گیا ہے کہ وہ ایک کیس کے سلسلے میں ایکریمیا جا رہا ہے تو وہ بے حد حیران ہوا۔ اس نے بلیک زیرو کو فون کر کے جب بات کی تو بلیک زیرو نے بھی اسے یہی بتایا کہ عمران نے اسے فون کیا تھا کہ وہ جوزف کے ساتھ ایکریمیا جا رہا ہے، تو عمران خاموش ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ سب شیطانی جادوگری کا کھیل ہے۔ البتہ اس نے سید چراغ شاہ صاحب سے ملاقات ضروری سمجھی تھی، لیکن وہاں جا کر جب اس سے معلوم ہوا کہ شاہ صاحب تو عمرہ اور مقدس مقامات کی زیارت کے لیے گئے ہوئے ہیں تو وہ واپس فلیٹ میں آ گیا۔ اس نے سوچا تھا کہ جب شاہ صاحب عمرہ سے واپس آئیں گے تو پھر ان سے مل کر مزید بات چیت کرے گا، چونکہ آج کل نہ ہی سیکرٹ سروس کے پاس کوئی کام تھا اور نہ ہی 4 سٹارز کے پاس کوئی مشن تھا۔
اس لیے عمران بغیر چائے کے ہی مطالعہ میں مصروف رہتا تھا۔ گو شروع میں اسے چائے نے ملنے کی وجہ سے خاصی ذہنی کوفت ہوئی سی محسوس تھی، لیکن پھر اس نے خود ہی اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا، کیونکہ اسے خود بھی خیال آ گیا تھا کہ اس طرح وہ چائے کے نشے کا عادی ہو جائے گا، اور وہ ایسا نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے وہ بڑے اطمینان اور سکون سے بیٹھا مطالعہ کرتا رہتا۔ اس کا فائدہ دراصل سلیمان کو پہنچا تھا کہ اسے مسلسل بار بار چائے ناپ بنانی پڑتی تھی۔ اس وقت بھی عمران مطالعہ میں مصروف تھا اور سلیمان مارکیٹ گیا ہوا تھا کہ کال بیل کی آواز سنائی دی تو عمران چونک اٹھا۔ اس وقت کون آ گیا؟ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر کتاب کو اس نے میز پر رکھا اور اٹھ کر راہداری میں سے ہوتا ہوا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ کون ہے؟ عمران نے عادت کے مطابق کنڈی کھولنے سے پہلے پوچھا۔ میرا نام کلائڈ ہے۔ کیا یہ عمران کا فلیٹ ہے؟ باہر سے ایک آواز سنائی دی۔ آواز اور لہجہ ایکریمین تھا اور عمران نے چٹخنی کھول دی۔ سامنے ایک لمبے قد اور بھاری جسم کا آدمی کھڑا تھا۔ تمہارا نام عمران ہے؟ اس آدمی نے پوچھا۔ ہاں، اندر آ جاؤ، عمران نے ایک طرف ہٹتے ہوئے کہا، لیکن دوسرے لمحے اس آدمی کا بازو جیب سے باہر آیا تو عمران بے اختیار اچھل پڑا۔ اس کے ہاتھ میں سائلنسر لگا ہوا ریوالور تھا۔ عمران نے بجلی کی سی تیزی سے لات ماری اور ریوالور اچھ کر سیڑھیوں پہ جا گرا۔ دوسرے لمحے عمران نے جھپٹ کر اسے گردن سے پکڑا اور اسے اٹھا کر اندر راہداری میں اس طرح پھینک دیا کہ آنے والا کلابازی کھا کر ایک دھماکے سے نیچے گرا تھا۔ عمران تیزی سے باہر نکلا اور اس نے ریوالور اٹھایا اور ادھر ادھر دیکھ کر واپس آ گیا۔ اس نے دروازہ بند کر کے اسے لاک کیا اور تیزی سے راہداری میں پڑے ہوئے اس ایکریمین کی طرف بڑھ گیا۔ ایکریمین کا چہرہ انتہائی حد تک مسخ ہو چکا تھا۔ اس کا سانس تقریباً رک چکا تھا کہ عمران نے تیزی سے جھک کر اس کے کاندھے اور سر پر ہاتھ رکھے اور پھر سر کو مخصوص انداز میں جھٹکا دے کر اس کی گردن میں آنے والا بل ختم کر دیا تو اس ایکریمین کا مسخ شدہ چہرہ تیزی سے نارمل ہونے لگا۔ عمران نے اسے اٹھا کر کاندھے پر لادا اور پھر سٹنگ روم میں لے آ کر اس نے اسے کرسی پر ڈالا اور پھر اسپیشل روم سے رسی لا کر اس نے اسے رسی کی مدد سے اچھی طرح باندھ دیا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر ہی وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ جرائم کی فیلڈ کا آدمی ہے، لیکن اس کی حرکات و سکنات میں تیزی اور پھرتی بہرحال نہیں تھی، اس لیے وہ عمران سے مار بھی کھا گیا تھا، ورنہ شاید عمران اس اچانک وار سے نہ بچ سکتا۔ اس نے اس کی جیبوں کی تلاشی لینی شروع کر دی اور اس کی جیبوں سے جو کاغذات برآمد ہوئے ان کے مطابق اس کا نام واقعی کلائڈ تھا اور اس کا تعلق ایکریمیا سے تھا اور یہ آٹو سپیئر پارٹس کو ڈیل کرنے والی کسی ایکریمین کمپنی کا سیل پروموٹر تھا۔ اس کے علاوہ پاکستانی دارالحکومت کی ایک آٹو سپیئر پارٹس ڈیل کرنے والی کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر عامر کا کارڈ بھی اس کی جیب میں موجود تھا۔ اس کے ساتھ ہی ہوٹل ہالیڈے کا کارڈ بھی موجود تھا اور اس کارڈ کے مطابق کلائڈ ہالیڈے کی تیسری منزل کے کمرہ نمبر 8 میں ٹھہرا ہوا تھا۔ کاغذات کے مطابق وہ آج صبح ہی ایکریمیا سے پاکستان پہنچا تھا۔ عمران نے کاغذات ایک طرف میز پر رکھے، پھر اس نے دونوں ہاتھوں سے کلائڈ کا منہ اور ناک بند کر دیا۔ چند لمحوں بعد جب کلائڈ کے جسم میں حرکت کے تاثرات نمودار ہونے لگے تو عمران نے ہاتھ ہٹا لیے اور تھوڑی دیر بعد کلائڈ نے کرہاتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ آنکھیں کھولتے ہی اس نے لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن ظاہر ہے بندہ ہونے کی وجہ سے وہ صرف کسمسا کر رہ گیا۔ تمہارا نام عمران ہے، تم کنگ ووڈ کے فلیٹ نمبر 200 میں رہتے ہو۔ میں نے تمہیں ہلاک کرنا ہے اور ہر صورت میں ہلاک کرنا ہے۔ مجھے چھوڑ دو تاکہ میں تمہیں ہلاک کروں۔ میں نے تمہیں ہلاک کرنا ہے، کلائڈ نے ہوش میں آتے ہی ایسے لہجے میں کہا جیسے اس کے منہ سے الفاظ خود بخود پھسل کر نکلتے جا رہے ہوں۔ عمران نے چونک کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی، لیکن پھر اس نے ایک جھٹکے سے نظریں ہٹا لی۔ اس کے ساتھ اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے، کیونکہ کلائڈ بظاہر تو ہپنوٹائز کا معمول لگتا تھا، لیکن عمران نے دیکھ لیا تھا کہ وہ ٹرانس میں نہیں تھا۔ ادھر کلائڈ مسلسل ایک ہی گردان کیے چلے جا رہا تھا۔ کس کے کہنے پر تم یہاں آئے ہو؟ عمران نے پوچھا، لیکن کلائڈ نے اس کی کسی بات کا جواب دینے کی بجائے وہی فکرہ کہ اس نے ہر صورت میں عمران کو ہلاک کرنا ہے دہرائے چلا جا رہا تھا۔ اب عمران نے سوچا کہ کلائڈ پر IT کا عمل کر کے اسے اصل حالات معلوم کرے کہ اچانک کلائڈ کے جسم سے ایک زوردار جھٹکا کھایا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ وہ اس طرح ادھر ادھر دیکھنے لگا جیسے اسے یہاں اپنے آپ کو دیکھ کر حیرت ہو رہی ہو۔ اوہ، یہ کیا ہے؟ یہ میں کہاں ہوں؟ تم کون ہو؟ اور یہ میں بندھا ہوا کیوں ہوں؟ وہ پر اسرار آدمی وہ کہاں کیا؟ کلائڈ نے کہا۔ اس کا نہ صرف لہجہ بدل گیا تھا بلکہ اس کا رویہ اور اس کا انداز بھی بدل گیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ اچانک ہوش میں آ گیا ہو۔ میرا نام عمران ہے، تم یہاں مجھے ہلاک کرنے آئے تھے اور تم نے مجھ پر فائر کرنے شروع بھی کر دیے تھے، عمران نے کہا۔ اوہ، تو اس پر اسرار آدمی نے مجھے قابو پا لیا۔ ویری سیڈ، سوری مسٹر، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں۔ میں نے تو اس پر اسرار آدمی کو جواب دے دیا تھا، لیکن پھر اچانک میری آنکھوں کے سامنے پردہ سا چھا گیا اور اب پردہ ہٹا ہے۔
क्लाइड ने कहा। वो पुरस्कार आदमी कौन था और तुमने किस बात से इनकार किया था? तफसील बताओ, वरना तुम्हारे साइलेंसर लगे रिवॉल्वर की एक गोली तुम्हारे दिल में उतर जाएगी और तुम्हारी लाश बरकी भट्टी में डाल दी जाएगी। इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। मैंने कहा तो है कि मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है और मैं तो बिजनेसमैन हूँ। मेरा किसी को कत्ल करने से कोई ताल्लुक नहीं है। तो मुझे छोड़ दो, मैं वापस चला जाता हूँ। क्लाइड ने कहा। तुम्हारी बेहतरी इसी में है क्लाइड, या जो भी तुम्हारा नाम है, कि तुम सब कुछ सच सच बता दो। इस सूरत में तुम्हें माफ़ी मिल सकती है, वरना नहीं। इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मैं सच बता रहा हूँ। मैं आज सुबह की फ़्लाइट से क्रीमिया से यहाँ पाकिशिया पहुँचा हूँ। मैं होटल हॉलीडे में ठहरा हुआ हूँ, कमरा नंबर 8, तीसरी मंजिल। मैंने यहाँ अपने ऑटो स्पेयर पार्ट्स कंपनी के बिज़नेस के सिलसिले में यहाँ के ताजरों से मुलाकात करनी थी। चूँकि मैं तवील सफ़र करके यहाँ पहुँचा था, इसलिए मैंने सोचा था कि एक रोज़ आराम करके कल से काम शुरू कर दूँगा कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो एक लहीम शहीम आदमी, जिसके जिस्म पर इंतहाई कीमती लिबास था और जिसकी आंखें गहरी सुर्ख थी, अंदर आ गया। क्लाइड ने बताना शुरू कर दिया और इमरान उसकी ये बात सुनकर आने वाली आंखें गहरी सुर्ख थी बेख्तियार चौंक गया, लेकिन उसने कोई बात ना की। इस आने वाले ने मुझे बताया कि उसका नाम मॉग है और उसका ताल्लुक मिस्र से है और मेरे ज़रिए यहाँ पाकिशिया में किंगवुड के फ्लैट नंबर 200 में रहने वाला आदमी इमरान को हलाक करना चाहता है। जिसमें मैंने उसे बताया कि मैं तो बिजनेसमैन हूँ और फिर अचानक उसका एक हाथ तेज़ी से मेरे मुँह की तरफ बढ़ा और उसके बाद मुझे मालूम नहीं कि क्या हुआ। अब मुझे होश आया है। क्लाइड ने तफसील बताते हुए कहा। तुमने जो कुछ बताया है वो तो सच है, लेकिन तुमने ये नहीं बताया कि तुम्हारा ताल्लुक पेशावर कातलों की किस तंजीम से है और तुम यहाँ किसको कत्ल करने आए थे। इमरान ने कहा। नहीं, मैं तो बिजनेसमैन हूँ, क्लाइड ने जवाब दिया। बिजनेसमैन साइलेंसर लगा रिवॉल्वर जेब में रखकर नहीं फिरते मिस्टर क्लाइड। ये तुम्हारा चेहरा, तुम्हारा जिस्म और तुम्हारा अंदाज सब कुछ बता रहा है कि तुम वाकई ही पेशावर कातिल हो। इसलिए तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि तुम सचमुच बता दो। अगर तुमने अब तक यहाँ किसी को कत्ल नहीं किया तो फिर तुम बच सकते हो, क्योंकि तुमने यहाँ कोई जुर्म नहीं किया। अगर एक्रीमिया में तुम कुछ करते रहे हो तो इससे पाकिशिया का कोई मतलब नहीं। इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मैं बिजनेसमैन हूँ, बेशक मेरी कंपनी से मालूम कर लो, क्लाइड ने कहा। तो इमरान ने मेज़ पर पड़ा हुआ उसका साइलेंसर लगा रिवॉल्वर उठाया और उसकी नाल क्लाइड की कनपट्टी से लगा दी। मैं सिर्फ 5 तक गिनूंगा, इसके बाद ट्रिगर दबा दूंगा, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। उसके साथ ही उसने गिनती शुरू कर दी। रुक जाओ, मेरा ताल्लुक वाकई ही क्रीमिया के एक पेशावर कातलों की तंजीम से है और मैं यहाँ एक बिजनेसमैन के कत्ल के लिए आया था। ये हकीकत है कि मैंने यहाँ कोई जुर्म नहीं किया और तुम मुझे छोड़ दो, मैं वापस चला जाऊँगा, क्लाइड ने कहा। क्या नाम है इस तंजीम का? इमरान ने पूछा तो क्लाइड ने तंजीम का नाम बता दिया। इस मॉग का हुलिया बताओ, इमरान ने पूछा तो क्लाइड ने उसका हुलिया बता दिया। तुम्हारा बॉस कौन है? इमरान ने पूछा तो क्लाइड ने ब्रोक का नाम बता दिया। फिर इमरान के पूछे पर उसने उसका पता और फ़ोन नंबर बताया तो इमरान ने फ़ोन का रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। ब्रोक बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही एक भारी लेकिन करख्त सी आवाज़ सुनाई दी तो इमरान बेख्तियार चौंक पड़ा, क्योंकि वो ब्रोक की आवाज़ पहचान गया था। इसका असल नाम रॉजर जैक था। वह क्रीमिया की एक सरकारी एजेंसी का एजेंट भी था। वो इमरान से और इमरान उससे अच्छी तरह वाकिफ था। इमरान बोल रहा हूँ पाकिशिया से रॉजर बैग, इमरान ने कहा। क्या मतलब? ओ इमरान साहब आप, लेकिन आपने यहाँ कैसे फ़ोन किया? दूसरी तरफ से बौखलाए हुए लहजे में कहा गया। रॉजर बैग, मुझे बहरहाल ये जानकर अफसोस हुआ कि तुमने काफास के नाम से पेशावर कातलों की तंजीम बनाई हुई है और ब्रोक के नाम से तुम उसके चीफ बने हुए हो। तुम्हारा आदमी क्लाइड इस वक्त मेरे सामने मौजूद है। गोस ने यहाँ कोई जुर्म नहीं किया, लेकिन ये बाद में भी आकर जुर्म कर सकता है। और दूसरी बात ये कि तुमने चूंकि बुकिंग की हुई है, इसलिए तुम कोई दूसरा कातिल भी भेज सकते हो। इसलिए अब तुम खुद बताओ कि इसका हल क्या है, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। इमरान साहब, आई एम वेरी सॉरी, मैंने ये तंजीम नहीं बनाई। तंजीम का सरबराह कोई और है। मैं तो सिर्फ डमी के तौर पर सामने रहता हूँ और मुझे उसका मुआवजा मिलता है। बहरहाल आपने मुझे वाकई ही बेहद शर्मिंदा किया है। हालांकि यहाँ आज तक किसी को भी मेरी असल हैसियत का इल्म नहीं हो सका। आप बेफिक्र रहें, क्लाइड जिस मिशन पर गया है उसकी बुकिंग ही कैंसिल कर देता हूँ, रॉजर जैक ने इंतहाई माजरत भरे लहजे में कहा। मेरा मशवरा यही है कि ये धंधा छोड़ दो, आगे तुम्हारी मर्जी, लेकिन बुकिंग कैंसिल करने के साथ साथ जिसने बुकिंग कराई है उसे भी धमकी दे दो कि अगर अब उसने किसी को बुक किया तो फिर साथ ही उसे भी हलाक कर दिया जाएगा। मुझे लगता है कि बिजनेस हसद की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन इस मामले में मदाखलत नहीं करना चाहता। इसलिए अभी तक मैंने क्लाइड से ये नहीं पूछा कि वो किसे हलाक करने आया है और ना ही मैंने तुमसे पूछा कि किसने ये बुकिंग कराई है, इमरान ने कहा। आप बेफिक्र रहें, वो आदमी आइंदा ऐसा सोचेगा भी नहीं। आप क्लाइड को छोड़ दें, मेरा वादा कि वो वापस आ जाएगा। आइंदा वो इस काम के लिए पाकिशिया नहीं जाएगा।
रॉजर बैक ने कहा। ठीक है, शुक्रिया, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। तुमने लाउडर की वजह से अपने बॉस की बात सुन ली है, इमरान ने क्लाइड से कहा। तुम कौन हो? मैं तो तुम्हें आम सा आदमी समझता था, लेकिन तुमने जिस अंदाज में बॉस से बात की है उसने तो मुझे हैरान कर दिया है, क्लाइड ने कहा। तुम इन बातों को छोड़ो, तुम्हारा ये फील्ड नहीं है, इमरान ने कहा और फिर उठकर उसकी रस्सियां खोल दी। अपने कागजात भी ले जाओ और अपना रिवॉल्वर भी, लेकिन ये बात सहन में रखना कि अगर तुमने यहाँ कोई जुर्म किया तो फिर चाहे तुम पाताल में क्यों ना घुस जाओ, तुम्हारी इबरतनाक मौत अटल हो जाएगी, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मैं वापस चला जाऊंगा, अब जबकि बॉस ने बुकिंग ही कैंसिल कर दी है तो मुझे क्या ज़रूरत है ये काम करने की, क्लाइड ने कहा और कागजात और रिवॉल्वर उठाकर उसने जेबों में डाले और फिर इमरान अपने दरवाजे से बाहर भेजकर दरवाज़ा बंद करके वापस आ गया। अब उसके जहन में खुलबुली हो रही थी कि ये मॉग कौन है। क्लाइड ने उसकी आंखों की गहरी सुर्खी का बताकर उसे चौंका दिया था, क्योंकि उससे पहले इख्ताश ने जो कि जिन था उसे यही बताया था कि जिन जब इंसान के रूप में आता है तो अपनी आंखों की साख छुपाने के लिए आंखों को गहरी सुर्ख कर लेता है। इस लिहाज से तो ये मॉग भी जिन था, लेकिन अगर वो ये जिन था तो फिर उसे क्लाइड का सहारा लेने, उसे रकम देने और उससे काम करवाने की क्या जरूरत थी। फिर इस क्लाइड का हैरत अंगेज तौर पर खुद ब खुद ठीक हो जाना, ये सारी बातें उसे शायद उलझन में डाल रही थी, लेकिन उसे समझ ना आ रही थी वो इस सिलसिले में किससे राब्ता करे। सैयद चिराग शाह साहब उमरा पर गए हुए थे। कुछ देर इमरान बैठा सोचता रहा, फिर उसने रिसीवर उठाया और नंबर डायल करने शुरू कर दिए। सिटी बुकिंग रहमानपुरा ब्रांच। राब्ता कायम होते एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मैनेजर अल्ताफ साहब से बात करनी है, इमरान ने कहा। अल्ताफ साहब तो यहाँ से 2 माह पहले तब्दील हो चुके हैं जनाब। वो पहले हेड ऑफिस गए और फिर वहाँ से उन्हें खसूसी कोर्स के सिलसिले में ग्रेट लैंड भिजवा दिया गया। वो अब ग्रेट लैंड में हैं और 6 माह बाद वापस आएंगे, दूसरी तरफ से कहा गया। अच्छा शुक्रिया, इमरान ने कहा और कुरिल्लर दबाकर उसने टोन आने पर एक बार फिर नंबर डायल करने शुरू कर दिए। सफली दुनिया वाले सिलसिले में उनकी जिन जिन लोगों ने मदद की थी वो इससे इस सिलसिले में राब्ता कायम करना चाहता था। बैंक मैनेजर अल्ताफ ने भी उसकी मदद की थी, लेकिन वो अब यहाँ मौजूद नहीं थे। उसके जहन में एक और नाम मौजूद था, प्रोफेसर दिलशाद का, और अब प्रोफेसर दिलशाद साहब को कॉल कर रहा था। लेकिन फिर यह सुनकर उसे बेहद अफसोस हुआ कि प्रोफेसर दिलशाद साहब वफात पा गए हैं। इमरान ने एक बार फिर नंबर डायल करने शुरू कर दिए। वो अब सूफी जब्बार से बात करना चाहता था जो उसे प्रोफेसर दिलशाद साहब के पास ले गए थे। सूफी जब्बार ने उसे एक दुकान का नंबर दिया था जहां वो जनरल स्टोर का सामान सप्लाई करते थे, लेकिन जब वहां से भी यही जवाब मिला कि वो दारुल हुकूमत से बाहर गए हुए हैं तो इमरान ने एक तवील सांस लेकर रिसीवर रख दिया। अब आखिरी सूरत उसके जहन में यही रह गई थी कि वो सफली दुनिया में उसके काम आने वाले रफूगर बाबा आज इससे जाकर मिले। अभी इमरान इस बारे में बैठा सोच रहा था कि दरवाज़ा खुला और सुलेमान अंदर दाखिल हुआ। सुलेमान इधर आओ, इमरान ने कहा तो सुलेमान सिटिंग रूम में आके बैठ गया। जी साहब, सुलेमान ने इंतहाई संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा। उसके दोनों हाथों में शापर्स थे। ये सामान रख कर आओ, मैंने तुमसे तफसील से बात करनी है, इमरान ने कहा। जी साहब, सुलेमान ने कहा और वापस मुड़ गया। चंद लम्हों बाद वो वापस आया। क्या बात है साहब, आप कुछ परेशान लग रहे हैं, सुलेमान ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। क्या तुम किसी ऐसे आदमी को जानते हो जिससे जिन्नात के बारे में मालूमात हो, इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा तो सुलेमान बेख्तियार उछल पड़ा। उसके चेहरे पर खौफ के तासुरात उभर आए। जन्नात, क्या मतलब? ये आपको बैठे बिठाए जनाब कैसे याद आ गए, सुलेमान ने हकलाते हुए कहा तो इमरान उसकी हालत पर बेख्तियार हंस पड़ा। आजकल जिन्नात मेरे पीछे पड़े हुए हैं, अच्छे भी और बुरे भी। इस रोज जो इख्ताश साहब आए थे वो भी जिन्नों के एक कबीले के सरदार थे, और फिर मैं एक्रीमिया नहीं गया था बल्कि मुझे रात को यहाँ से अगवा करके अफ्रीका ले जाया गया था, और जाहिर है किसी जिन ने मेरी शक्ल में तब्दील तुम्हें कहा होगा कि मैं एक्रीमिया जा रहा हूँ। अब एक जिन ने एक पेशावर कातिल को मुझे हलाक करने भिजवा दिया, अभी उससे वापस भेजा है। मैं सैयद चिराग साहब के पास गया था ताकि उससे बात करूं, लेकिन वो उमरा पर गए हैं। सफली दुनिया वाले सिलसिले में जिन लोगों ने हमारी मदद की थी इनमें से कोई भी नहीं मिल रहा। अब मैं सोच रहा था कि इस रफूगर बाबा आजिज से बात करूं कि तुम आ गए। मैंने सोचा शायद तुम जानते हो, इमरान ने तफसील बताते हुए कहा। लेकिन क्यों? ये जिन्नात आपसे क्या चाहते हैं, सुलेमान ने हैरान होकर पूछा। अभी किसी खूबसूरत जिन्नी से मेरी शादी करना चाहते होंगे, इमरान ने जवाब दिया तो सुलेमान बेख्तियार हंस पड़ा। आपके लिए वाकई ही किसी जिन्नी बीवी की ही ज़रूरत है, लेकिन आप मुझे सच सच बताएं, फिर मैं आपको एक ऐसे आदमी के पास ले चलूंगा जो जिन्नात का आमिल है, सुलेमान ने कहा। जिन्नात का आमिल? क्या मतलब? ये जिन्नात का आमिल क्या होता है, इमरान ने हैरान होकर पूछा।
ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی مقدس کلام کی بنیاد پر جنوں کو اپنے قبضے میں کر لیتے ہیں، پھر ان کی مدد سے لوگوں کے کام کراتے ہیں۔ انہیں جنات کا عامل کہا جاتا ہے۔ سلیمان نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، جنات پر قبضہ کر لیتے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں جناب، اور انسان علیحدہ علیحدہ مخلوق ہیں۔ ایک انسان کیسے کس جن پر قبضہ کر سکتا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ جب جنات انسان پر قبضہ کر لیتے ہیں تو انسان جن پر قبضہ کیوں نہیں کر سکتا؟ انسان تو پھر بھی اشرف المخلوقات ہے، سلیمان نے کہا۔ تو عمران کے ذہن میں فوراً کلائڈ آ گیا۔ اس کے ہوش میں آنے سے پہلے واقعی رویہ ایسا تھا جیسے وہ کسی کے قبضے میں ہو، اس لیے تو عمران سمجھ گیا تھا کہ وہ ہپنوٹیز نہیں تھا، لیکن ایسا نہ تھا۔ حیرت ہے، نہ جانے اس دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ بہرحال اقتاش صاحب سید چراغ صاحب کا پیغام لے کر آئے تھے کہ میں انہیں کسی شیطان جن قبیلے کے خلاف کام کروں، لیکن میں نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد یہ واقعات شروع ہو گئے، عمران نے کہا۔ تو سلیمان نے بے اختیار ایک طویل سانس لیا۔ آپ نے غلطی کی، سید چراغ شاہ صاحب کا پیغام آپ کو رد نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں جانتا ہوں انہیں، وہ بہت بڑے بزرگ ہیں۔ بہرحال آئیں میرے ساتھ، میں آپ کو بابا محمد بخش کے پاس لے چلتا ہوں، وہ جنات کا عامل ہے، وہ خود ہی آپ کو ساری بات بتا دے گا، سلیمان نے کہا۔ تو عمران اٹھ کھڑا ہوا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ دونوں کار میں بیٹھے شہر کے گنجان آباد علاقے کی طرف بڑھے چلے جا رہے تھے۔ عمران کار چلا رہا تھا جبکہ سلیمان ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور عمران کی رہنمائی کر رہا تھا۔ ان بابا محمد بخش کی ہسٹری تو بتاؤ، عمران نے کہا۔ مجھے نہیں معلوم، میں نے بھی اس کے بارے میں مارکیٹ کے ایک دکاندار سے سنا تھا۔ اس کی بیوی پر جن نے قبضہ کر لیا تھا، اسے بابا محمد بخش کے پاس لے گیا اور وہ ٹھیک ہو گئی، سلیمان نے جواب دیا۔ تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ ہمارے ملک سے جہالت نہیں جا رہی، بیوی پر جن نے قبضہ کر لیا۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، لیکن سلیمان نے کچھ جواب نہ دیا۔ تھوڑی دیر بعد سلیمان نے کار ایک گنجان علاقے کی آغاز میں رکوا دی۔ لائک، کامنٹ، شیئر، پریس دی بیل آئکن